सूरत लेल की आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्ना सायकुम लशत्ता। तो में से हर इंसान की कोशिश जो है वो बहुत मुख्तलिफ है। आयत मुबारका में लफ्ज़ सही इस्तेमाल किया गया है। सही का मतलब होता है तेज़ रफ्तारी के साथ चलना। जैसे हम सफ़ा मरवा के दरमियान में चलते हैं, थोड़ा तेज़ रफ्तारी के साथ चलते हैं तो उस चलने को सही कहा जाता है। यानी कि इंसान अपनी ज़िंदगी में जिस मकसद के लिए, जिस कोशिश के लिए तेज़ रफ्तारी के साथ मेहनत करता है, चलता है, उसको सही कहा जाता है। फिर लफ्ज़ आता है शत्ता। शत्ता का मतलब होता है तकसीम हो जाना, मुंतशिर हो जाना, अलग अलग हो जाना। वो चीज़ जो पहले एक थी, फिर वो मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम होगी, तो तकसीम शुदा चीज़ को जो है वो शत्ता कहा जाता है। इस आयत मुबारका का पिछली आयत मुबारका के साथ रब्त किया है। लफ्ज़ शत्ता के अंदर बहुत वसअत है कि जैसे हमने जाना था कि दिन और रात में बहुत तज़ाद है, मर्द और औरत में बहुत तज़ाद है। इवन मर्द का मर्द के साथ सोच में और अमल में बहुत तज़ाद होता है। औरत का औरत के मिजाज में भी बहुत तज़ाद होता है। यही तज़ाद जो है हमारी रंग में, ज़ुबान में, पसंद नापसंद में, मिजाज में, हर जगह नज़र आता है। कोई इंसान ऐसा होता है जो रोशनियों की तरफ भाग रहा है, कोई इंसान जो है वो रात की तारीकी के पीछे भाग रहा है। किसी के पास इल्म का नूर है, किसी के पास जहालत का अंधेरा है। किसी का मिजाज जो है वो दिन की तरह बहुत रोशन है और किसी का मिजाज जो है वो रात की तारीकी की तरह बहुत अंधेरे वाला है। तो गोया कि हर चीज़ के अंदर हमें एक तज़ाद नज़र आता है। यही तज़ाद जो है अल्लाह पाक आने वाली आयत में भी बयान फरमा रहे हैं कि दुनिया में दो तरह की शख्सियतें होती हैं और फिर उन शख्सियतों के अंदर क्या खूबियाँ और क्या खामियाँ होती हैं, उसके तज़ाद को भी अल्लाह पाक बयान फरमा रहे हैं। लिहाजा अल्लाह पाक फरमाते फ़अम्मा मन आता वत्तका। एक वो शख्स है जो देने वाला होता है, फिर वो अपने आप को गुनाहों से बचाने वाला भी होता है। वो सद्दक़ा बिल हुस्ना, और जो खूबसूरत बात है उसकी तस्दीक करने वाला होता है। ये एक शख्सियत है और इस शख्सियत के अंदर अल्लाह पाक ने 3 खूबियों का जो है वो तज़किरा फरमाया है। और सबसे पहली जो खूबी है वो क्या है? वमन आता, जो देने वाला है। लफ्ज़ आता जो है इसका मतलब होता है कि ऐसा देना जो आपकी उम्मीद से बहुत ज़्यादा हो और जिसको जितना दिया जा सकता हो दे दिया जाए, तो उसको आता कहा जाता है। जैसे कि हम सूरह कौसर में पढ़ते हैं इन्ना आतईना कल कौसर, कि अल्लाह पाक ने नबी इस्लाम को कौसर अता फरमाई। तो वो कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं थी कौसर, उसकी बहुत ज़्यादा खैर कसीर थी। तो किसी को बहुत वसअत के साथ देना, बहुत ज़्यादा देना, उसको आता के साथ ताबीर किया जाता है। मगर गौरतलब बात यह है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़अम्मा मन आता, वो जो देने वाला है, क्या देने वाला है ये ज़िक्र नहीं फरमाया गया। इसलिए इस आयत मुबारका के अंदर बहुत ज़्यादा वसअत पाई जाती है कि अल्लाह पाक उस शख्सियत की खूबी ये बयान फरमा रहे हैं कि वो देने वाला होता है। लिहाजा वो माल दे, ज़हानत दे, काबिलियत दे, मशवरा दे, वक्त दे। लिहाजा जिस इंसान के पास जो होता है वो उसको देने वाला होता है। माँ बाप की ज़िम्मेदारी है कि औलाद को वक्त और मोहब्बत दिया जाए। उस्ताद की ज़िम्मेदारी है कि अपने शागिर्द को इल्म दें। एक माहिर एक्सपर्ट की ज़िम्मेदारी ये है कि वो अपने सीखने वाले को हुनर दे। और माल वाले की ज़िम्मेदारी ये है कि वो इज़्ज़त के साथ दूसरे को रिस्क दे। और जिसके पास ओहदा है वो अपने ओहदे को हक दे। गोया कि जिसके पास जो है वो उसको आगे देने वाला होता है, वो उसको आगे तकसीम करने वाला होता है। इसी लफ्ज़ आता की जो वसअत है वो इस तरह से भी है कि ये मुबालगे का सीगा है कि जो इंसान देने वाला होता है ना, वो बहुत वसअत के साथ देने वाला होता है। वो थोड़ा थोड़ा नहीं देता, उसके पास जितना होता है वो आगे मखलूक में तकसीम कर देता है। अब चाहे वो इल्म तकसीम कर रहा है, चाहे वो माल तकसीम कर रहा है, चाहे वो हुनर तकसीम कर रहा है, चाहे वो मोहब्बत तकसीम कर रहा है। नबी इस्लाम ने तो हमें इतनी वसअत दे दी है कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि अगर तुम्हारे पास देने के लिए कुछ भी ना हो तो अपने लबों की मुस्कुराहट किसी को तकसीम कर दो। अब यहाँ पे गौरतलब बात यह है कि कोई इंसान भी जो है वो इस आयत की रेंज से बाहर नहीं निकल सकता, क्योंकि हर इंसान के पास देने के लिए बहरहाल कुछ ना कुछ होता है। लिहाजा देने वाला जो है अल्लाह पाक उसकी खूबी को यहाँ पे बयान फरमा रहे हैं। और फिर देखिए आयत मुबारका कितनी खूबसूरत है कि अल्लाह पाक देने के बाद फरमाते हैं वत्तका। वत्तका का लफ्ज़ जो है विकाया से है कि अपने आप को बचाना, हिफाजत करना, और इसका एक तर्जमा जो है वो डरने से भी किया जाता है। अब जुमले की तरतीब तो ये बनती है ना कि जो इंसान अल्लाह ताला की ज़ात से डरता है, लिहाजा वो उस डर की वजह से या अल्लाह ताला को राज़ी करने की वजह से या अल्लाह की नाराज़गी के खौफ की वजह से जो है वो देने वाला होगा, चाहे वो जो कुछ भी देने वाला है। तो पहले तो ये ज़िक्र आना चाहिए था कि वो डरता है,
اس لیے وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیتا ہے۔ لیکن اللہ پاک فرما رہے نہیں، وہ پہلے دیتا ہے پھر اس کے بعد جو ہے وہ ڈرتا ہے۔ تو گویا کہ جو انسان صدقہ کرتا ہے یا جو کچھ بھی اپنی زندگی میں کسی کو دیتا ہے تو وہ مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں نے تو ایک نیکی کر لی ہے، لہٰذا مجھے نیکی کا سکون حاصل ہو گیا۔ لیکن آیت مبارکہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، وہ دینے کے بعد جو ہے پھر ڈرتا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے دینے کا حق ادا کیا کہ نہیں کیا، میں نے وسعت کے ساتھ دیا کہ نہیں دیا، اور اللہ تعالیٰ میرا دیا ہوا قبول ہوا کہ نہیں ہوا۔ یہ بہت خوبصورت ربط ہے کہ نیکی کے بعد بھی انسان کو بے فکر نہیں ہونا چاہیے۔ نیکی کرنے کے بعد نیکسٹ اسٹیپ یہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری نیکی قبول ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی۔ انسان پوری محنت کرتا ہے، پیپر دیتا ہے، تو کیا پیپر دینے کے بعد ریلیکس ہو جاتا ہے؟ نہیں، اس کے بعد سب سے بڑی فکر یہ ہوتی ہے کہ پتہ نہیں میرا رزلٹ کیسا آئے گا، جیسا پیپر میں نے دیا ہے یہ ایکسیپٹ بھی کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا دینے کے بعد مومن جو ہے وہ وقت کا وہ ڈرتا رہتا ہے۔ اور بعض اہل علم فرماتے ہیں کہ اس جملے کی ترتیب میں ایک باریک سا اشارہ یہ بھی ملتا ہے کہ انسان جو کچھ بھی کرتا ہے وہ آنے والی زندگی کے لیے کرتا ہے، کہ دینے کے بعد وہ ڈر رہا ہے تو گویا کہ اس کی ترجیحات دنیا میں کیا ہونی چاہیے؟ آخرت کی زندگی ہونی چاہیے، وہ بعد والی زندگی ہونی چاہیے۔ پھر اس خوبصورت آیت مبارکہ کا ایک اور خوبصورت پہلو یہ ہے کہ پہلے مخلوق کی بات کی گئی ہے پھر خالق کی بات کی گئی ہے، کیونکہ عطا کا ذکر پہلے ہے تو دینے کا تعلق جو ہے وہ مخلوق کے ساتھ ہوتا ہے، اور پھر تقویٰ کا تعلق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو گویا کہ پہلے حقوق العباد کی بات کی گئی ہے پھر حقوق اللہ کی بات کی گئی ہے، گویا کہ مخلوق سے خالق کی طرف کا جو سفر ہے وہ یہاں بیان کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ پاک جو ہے وہ تیسری خوبی کو بیان فرماتے ہیں، وہ صدق بالحسنی، اور وہ جو خوبصورت بات کی تصدیق کرنے والا ہے۔ آیت مبارکہ میں لفظ جو حسنہ استعمال کیا گیا ہے یہ حسن سے ہے، بہت خوبصورت اور حسین چیز کو جو ہے وہ حسنہ کہا جاتا ہے۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو اللہ پاک نے خوبصورت اور حسین کہا ہے؟ تو مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ وہ لا الہ الا اللہ ہے، کیونکہ اس سے خوبصورت سوچ، اس سے خوبصورت فلسفہ اور اس سے خوبصورت کلمات جو ہیں اس دنیا میں اور کوئی بھی نہیں ہے۔ اور جس شخصیت کی اللہ تعالیٰ یہاں پہ تعریف فرما رہے ہیں اس کی خوبی یہ بیان فرما رہے ہیں کہ وہ انسان خوبصورت ہو ہی نہیں سکتا جس کے اندر اس کلمے کی خوبصورتی نہ ہو۔ لہٰذا اہل علم یہ بات فرماتے ہیں کہ جس شخصیت کی اللہ تعالیٰ ان 3 آیات میں تعریف فرما رہے ہیں وہ شخصیت مکمل ہو ہی نہیں سکتی کہ جب تک اس کے پاس کلمے کی تصدیق نہ ہو۔ اور یہاں پر بہت غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ پاک نے 3 خوبیوں کو کمبینیشن بتایا ہے کہ عطا بھی ہونا چاہیے، تقویٰ بھی ہونا چاہیے، مگر ساتھ ساتھ اس کے پاس ایمان کی تصدیق بھی ہونی چاہیے۔ اگر اس میں سے کوئی ایک چیز بھی مسنگ ہو جائے گی تو اس کی شخصیت مکمل نہیں ہو سکتی۔ اب ہم ذرا اپنے آس پاس کے ماحول کو دیکھتے ہیں، ہمیں بہت سارے غیر مسلم جو ہیں وہ بہت چیریٹی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ ڈالرز اور بلین تک وہ خرچ کرتے ہیں، ہاسپٹلز بنواتے ہیں، کتنی بڑی فاؤنڈیشن جو ہے ان لوگوں نے کھولی ہوئی ہوتی ہیں، مگر ان کے پاس آتا تو ہے لیکن ان کے پاس جو ہے وہ صدقہ بالحسنی کی تصدیق نہیں ہے۔ اور ظاہری بات ہے کہ جس کے پاس کلمے کی تصدیق نہیں ہے اس کو تقویٰ بھی نصیب نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی تو یہ سوچ ہی نہیں ہوتی کہ میرا یہ عمل جو ہے وہ آنے والی دنیا میں بھی قبول ہو جائے۔ لہٰذا کتنا بڑا نقصان ہے ان لوگوں کے پاس کہ آتا ہے مگر صدقہ بالحسنی نہیں ہے۔ مسلمان اپنے ایمان کے ساتھ تھوڑا سا بھی دیتا ہے تو وہ قبول ہو جاتا ہے، اور تقویٰ اس کے اندر ویسے ہی ہوتا ہے، کیونکہ ہر مسلمان اپنا دیا ہوا اگلے جہان میں دیکھنا چاہتا ہے۔ اس لیے مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں ان تینوں خوبیوں کا بیک وقت انسان میں ہونا لازمی ہے۔ اگر ان تینوں خوبیوں میں سے کوئی ایک چیز بھی مسنگ ہو جائے گی تو اس انسان کی شخصیت جو ہے وہ مکمل نہیں ہوگی۔ اس لیے اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کسی انسان کے اندر صدقہ بالحسنی ہے لیکن آتا نہیں ہے، کسی کے اندر آتا ہوگا لیکن تقویٰ نہیں ہوگا، اور کسی کے پاس آتا اور تقویٰ ہوگا لیکن اس کے پاس ایمان نہیں ہوگا۔ لہٰذا کسی ایک چیز کی بھی کمی سے جو ہے شخصیت ادھوری رہ جائے گی۔ پھر بعض مفسرین کرام نے یہ فرمایا کہ حسنہ سے مراد جو ہے وہ اچھے اعمال بھی ہیں، اور بعض نے فرمایا کہ سچا بول جو ہے یہ بھی حسنہ کہلاتا ہے۔ یہاں پہ اہل علم جو فرماتے ہیں کہ صدقہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، صدق جو ہے وہ مضبوط اور سخت چیز کو کہا جاتا ہے۔ سچائی جو ہوتی ہے وہ مضبوط بھی ہوتی ہے اور وہ سخت بھی ہوتی ہے، کیونکہ اس کا بیان کرنا آسان کام نہیں ہوتا، یہ بڑا مضبوط کام ہوتا ہے اور یہ سخت کام بھی ہوتا ہے۔ اس کے برعکس جو جھوٹ ہوتا ہے، جھوٹ کا معنی ہوتا ہے نرمی، کیونکہ جھوٹی بات جو ہوتی ہے وہ
चिकनी चुपड़ी होती है, वो लम्बा की हुई होती है, वो सच नहीं होती है। इसी वजह से झूठी बात में नरमी होती है। हम अक्सर ये लफ्ज़ बोलते हैं ना अपने मुहावरे में कि सच कड़वा होता है, सच सख्त होता है, ये ना हज़म होने वाला होता है। ये बिल्कुल सच बात कही गई है कि सच नरम नहीं हो सकता, सच सख्त होता है, लेकिन झूठ जो है वो नरम होता है। हालांकि हम नरमी को अच्छा समझते हैं, मगर यहाँ पे ये झूठ के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और हम सख्ती को बुरा समझते हैं, मगर यहाँ पे ये सच के लिए इस्तेमाल हो रहा है। इसलिए अरबी ज़ुबान में सदका जो है ये मजबूत और सख्त चीज़ को कहा जाता है। लिहाजा मुफस्सिर किराम जी फरमाते हैं कि इस आयत मुबारका से गैर मज़हब तो निकल जाते हैं। क्यों? इसलिए कि उनके पास अच्छे अमाल तो होंगे, नेकियां होंगी, चैरिटी होगी, मगर उनके पास कलमे की तस्दीक नहीं है, लिहाजा वो इस आयत के ज़ुमरे में नहीं आ सकते। लेकिन मुफस्सिर किराम जो हैं